कोई परेशानी हो सबसे पहले किसका दरवाजा खटखटाया जाए? अल्लाह का। यालमु खाइनतल अयुन वमा तुख्फी सुदूर, वो आंखों की खयानत को भी जानता है, सीनों के राजों को भी जानता है। हुवा अअलमु बिकुम इज़ अंतुम अजिन्नतुम फी बुतूनि उम्महातिकुम, जब तुम्हारी माँ तुम्हें नहीं जानती थी, माँ के पेट में थे तुम, वो उस वक्त से तुम्हें जानता है, तुमसे मोहब्बत करता है माँ से भी 70 गुना ज्यादा। अला कुल्ली शैइन कदीर है, उसकी अजमत है, उसका जलाल है। लिहाजा जब भी पुकारा जाएगा, वो पुकार जो असबाब से हटके है। असबाब का मतलब क्या है? मुझे प्यास लग रही है, मैं कहता हूँ पानी चाहिए, आप जाएंगे उठ के कूलर से पानी निकालेंगे ले आएंगे। ये वो मदद नहीं है, ये तो हर एक से मांगी जाती है। एक मदद वो होती है उसके इरादे का नाम। जब वो किसी चीज का इरादा करता है तो दो काम करता है, या तो वैसे असबाब पैदा कर देता है या बगैर सबब के काम कर देता है। वो बगैर सबब के काम करे, इसको मोजज़ा और करामत कहते हैं। समझ में आ रही है बात? इसको क्या कहते हैं? मोजज़ा और करामत। कोई सबब नहीं है, कर दिया उसने। जैसे बनी इसराइल में एक बंदा मर गया, कुरान से पता चलता है और आसमानी किताबों से भी। कातिल का पता नहीं चल रहा था, बड़े फड्डे हो रहे थे, बेगुनाह लोगों पे इल्जामात लग रहे थे। अल्लाह ने उस मकतूल को जिंदा किया, उस मकतूल ने खड़े होकर नाम बताया मेरा कातिल ये अल्लाह ने मदद की सबब के बगैर। ये होता है ये मोजज़ा। करामत अब बुजुर्गों की होती है और मोजज़ा पैगंबरों का। फर्क सिर्फ इतना है कि करामत पर ईमान जरूरी नहीं है जब तक कि वो कतई दलील से साबित ना हो। अगर कतई दलील के बगैर है तो अगर आपको बयान करने वाले पर एतमाद है तो मान लें, बयान करने वाले के बारे में आपका ख्याल है फेंक रहा है लंबी लंबी, तो नहीं माने। इन मोजज़े का इनकार नहीं कर सकते आप। लेकिन कुरान में कुछ करामतें ऐसी हैं कि है वो करामत लेकिन माननी पड़ेंगी, क्योंकि बयान कौन कर रहा है? कुरान बयान कर रहा है। इसी तरह बयान करने वाला काबिल एतमाद है, आपको पता है ये झूठ नहीं बोलेगा, फिर भी आप इनकार कर रहे हो, तो ये करामत का इनकार नहीं है, फिर खुदा की कुदरत का इनकार है। मैंने शहीदों के खून की खुशबू खुदा की कसम अपनी नाक से सूंघी है। अब जिसको मुझ पे एतमाद होगा मान लेगा यार अल्लाह की कुदरत है, बंदा शहीद हुआ और उसके खून से अल्लाह ने खुशबू पैदा कर दी। लेकिन आपको अगर मुझ पे एतमाद नहीं, आपका ख्याल है ये मौलवी साहब फेंकू है, तो ना मानो आप। लेकिन आपका ख्याल है कि मौलवी साहब फेंकू नहीं है, क्यों फेंकूंगा भाई? क्यों झूठ बोलूंगा मैं? इतनी बड़ी कसम मस्जिद में मिंबर पे बैठ के क्यों उठाऊंगा? इसके बावजूद भी अगर आप इनकार कर रहे हो कि नहीं जी शहीद के खून से खुशबू आ ही नहीं सकती, तो फिर ये हमारा इनकार नहीं है, फिर ये खुदा की कुदरत का इनकार है। ये वही ला मजहबियत है, इल्हाद है, जिसकी बेस पे लोगों ने खुदा का इनकार किया है। क्योंकि आज बहुत से लोग बाबों की करामतों का इनकार करते करते लिमिट क्रॉस कर चुके हैं, करामत के वजूद ही के मुनकिर हो गए। ये गलत है, किसी भी चीज के एतदाल से उस पर रद्द किया जाएगा। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही बात? तौहीद ये नहीं है कि आप करामतों का इनकार करते हैं। तौहीद, करामत का वजूद तो तौहीद की बड़ी दलील है कि अल्लाह की कुदरत है। तो मदद असबाब से हटके कौन करता है? बोलो अल्लाह। अब अल्लाह जब मदद करता है तो दो तरीके होते हैं उसके, या तो बगैर सबब के कर देगा, जैसे मैंने मिसालें दी। फिरौन को, मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन से कैसे बचाया? नाकामी के नक्शे पहले पैदा किए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम निकले, बनी इसराइल को लेकर घोड़े पे जा रहे हैं, दौड़ते हुए, रास्ता भुला दिया अल्लाह ने, सही है ना? आगे पानी है, समंदर है, पीछे फिरौन। बनी इसराइल ने कहा इन्ना लमुद्रकून, मारे गए। बस आगे पानी, पीछे इतना बड़ा लश्कर, गए। अब असबाब की दुनिया में बचने का कोई चांस था? है भाई? इम्पॉसिबल। मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह पे एतमाद, ये जो एतमाद है ये है वो मोहब्बत जो किसको दी जा रही है? माबूद। अगर वहां कोई साइंटिस्ट आके हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कहता कि मैं कोई अभी ऐसा करूंगा, एक तोप इजाद कर लूंगा और इन फिरौनियों पे आप बम्बारमेंट करोगे, मूसा अलैहिस्सलाम मान लेते उसकी बात? बोलो नहीं। उस पे तवक्कुल करते ना? असबाब की दुनिया में मुमकिन नहीं है, ऐसा नहीं हो सकता, इतनी जल्दी कुछ भी नहीं हो सकता। लेकिन वो माबूद किसको मानते थे? अल्लाह को, सिर्फ अल्लाह को, सिर्फ अल्लाह। ईसाई सिर्फ अल्लाह नहीं कहते, मसीह अलैहिस्सलाम को भी साथ में मिला लेते हैं। ना ना ना, सिर्फ ऐसे मौके पे सिर्फ कौन? अल्लाह। कोई पैगंबर, कोई वली, कोई फरिश्ता नहीं, क्योंकि अब असबाब से हट के मदद करने की बात हो रही है। इसकी कुदरत किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। ये मोहब्बत और ये ताल्लुक अल्लाह के अलावा किसी और को दिया, आप 100 दफा कहो कि मैं सिर्फ एक अल्लाह को मानता हूं, अल्लाह कहेगा तुम एक अल्लाह को नहीं मानते, तुम सिर्फ जबान से बोलते हो, हकीकत में तुम नहीं मानते, झूठ बोलते हो तुम। आप कह रहे हो मसीह से भी दुआएं मांगी जाएं, मरियम से भी दुआएं मांगी जाएं अलैहिस्सलाम, और फिर कहो हम एक खुदा को मानते हैं। तो आपके कहने से अल्लाह नहीं मान लेगा इस बात। अल्लाह कहेगा मैं नहीं मानता, मैं उसको मानूंगा कि ये एक खुदा को मानते हैं जो मुसीबतों में सिर्फ किससे मांगेगा? सिर्फ उस अल्लाह से मांगेगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उस मौके पे क्या कहा? इन्ना मईया रब्बी, मेरे साथ कौन है? अल्लाह। क्या मतलब? वो मदद करना चाहेगा तो कर देगा। हजरत मूसा के इल्म में भी नहीं था कि कैसे करेगा, क्योंकि अब तक तो हजरत मूसा ने लाठी को सांप बनते हुए देखा था ना, तो ये लाठी सांप बन के कितने फिरौनियों को खा लेती भाई? क्या ख्याल है? पीछे से सैकड़ों हजारों का लश्कर आ रहा हो और आपके हाथ में एक अजदहा हो, वो अजदहा कुछ कर लेगा?
कुछ भी नहीं कर पाएगा वो, कितनों को खाएगा वो, बल्कि आने वाला सबसे पहले अशदहा पे वार करेगा कि पहले इसको कत्ल करो। तो अल्लाह मदद करता है बाज दफा बगैर सबब के, कहता है चलो भाई। अल्लाह ने फिर मूसा अलैहि सलाम को वही की कि ये लाठी को आप पानी पे मारिए। हजरत मूसा ने लाठी पानी पे मारी और फकान कुल्लु फिरकिन कत्तौदिल अज़ीम, वो जो पानी था 2 पार्ट में डिवाइड होके पहाड़ों की तरह खड़ा हो गया, सारा जमा हो गया एक तरफ। इससे भी पता चलता है कि मोजज़ा हो या करामत हो, इसमें वली या पैगंबर के इरादे का दखल नहीं होता। बहुत से लोग कहते हैं जब मूसा अलैहिस्सलाम लाठी को सांप बना सकते हैं, समंदर के 2 टुकड़े कर सकते हैं, तो हमारे नबी मुश्किल कुशा क्यों नहीं हो सकते? भाई ना मूसा अलैहिस्सलाम मुश्किल कुशा, ना सैयदुल अंबिया मुश्किल कुशा। मुश्किल कुशा सिर्फ एक अल्लाह की जात है जिसके पास इख्तियारात हैं। हजरत मूसा के पास अगर समंदर को तोड़ने का इख्तियार होता तो खुद से कर लेते ना ये काम। वो तो अल्लाह ने कहा कि मूसा आप लाठी को पानी पे मारिए। हजरत मूसा को नहीं पता क्या होने वाला है, आपको जो हुक्म दिया जा रहा है आप उस पे अमल करें। अब यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि लाठी को पानी पे मारने की कोई साइंटिफिक लॉजिक है? कभी दुनिया में ऐसा हुआ कि लाठी को पानी पे मारे तो पानी ठहर जाए? हिल जाता है और ज्यादा। तो सवाल पैदा होता है कि अल्लाह डायरेक्ट क्यों नहीं अल्लाह ने कर दिया? मूसा अलैहि सलाम ने अल्लाह से कहा कि अल्लाह हमारी मदद कर, अल्लाह ने कहा ठीक है, और पानी को रोक दिया अल्लाह ने। क्या ख्याल है भाई? रोक देते अल्लाह ताला कलमा कुन की ताकत से, चलो भाई निकल जाओ। मूसा को क्यों कहा जा रहा है अलैहिस्सलाम को कि लाठी मारे पानी पे? क्यों? अल्लाह ताला के कामों में ना एक हिकमत नहीं होती, एक काम में 20 हिकमतें हासिल होती हैं। मूसा कलीमुल्लाह की लाठी पानी पे इसलिए मरवाई जा रही है कि लोगों के दिलों में मूसा की फजीलत भी बैठे कि अल्लाह ये काम खुद भी कर सकता था, लेकिन अपने कलीम की लाठी से ये काम ले रहा है, ये बताने के लिए कि इससे मेरा जो ताल्लुक है, वो मूसा कलीमुल्लाह से जो मुझे मोहब्बत है, वो तुम में किसी और से वो मोहब्बत नहीं है। इसकी लाठी से मैं समंदर के 2 हिस्से में टुकड़े करूंगा। तो जैसे अल्लाह पैगंबर की फजीलत को बयान करने के लिए काम खुद करता है, लाठी और हाथ पैगंबरों का इस्तेमाल करता है, ऐसे ही बाज वलीउल्लाह होते हैं जिनकी फजीलत को बयान करने के लिए काम अल्लाह करता है, हाथ किसका इस्तेमाल होता है? बुजुर्ग का, ताकि लोगों को पता चले कि सारे बाबे 2 नंबर नहीं होते, कुछ बाबे 1 नंबर भी होते हैं। बाज लोगों ने बाबों का इंकार करते करते खुद बाबे बन गए और बाकी सारे बाबों की नफी कर दी। ये गुलू है, समझते हो? जब नहीं पढ़ोगे रात को तो कैसे समझोगे बात? देखो सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा कि अय्युकुम यातीनी बिअर्शिहा क़ब्ल अन यातूनी मुस्लिमीन। अपने दरबार में कहा मलका सबा अपने कंट्री से आ रही है, उसके आने से पहले कौन है जो उसका तख्त उठा के ले आएगा? एक जिन्ने का मैं ले आऊंगा, इतनी टाइम लगेगा उसमें, ऐसा नहीं होगा गया, थोड़ा टाइम लगता है आने में और जाने में। एक बुजुर्ग थे जिनके पास इंजील का ज़बूर का इल्म था, उन्होंने कहा अना आती का बिही क़ब्ल अन यरतद्द इलैका तरफुक, ए पैगंबर आपकी पलक झपकने से पहले मैं वो तख्त हाजिर करूंगा। ये कहा और तख्त हाजिर। तो ये क्या था? मोजज़ा था या करामत थी? करामत, क्योंकि गैर नबी के हाथ पे। और हर वली की करामत पैगंबर का मोजज़ा होता है, पैगंबर का मोजज़ा, क्योंकि वो वली के हाथ पे करामत इसीलिए जाहिर होती है कि वो उस पैगंबर पर ईमान लाते हैं। अगर ईमान ना लाते तो वो करामत जाहिर नहीं होती। तो ये पैगंबर की फजीलत है। अब ये लोग कहते हैं सुलेमान अलैहिस्सलाम के हाथ पे तो करामत जाहिर हुई नहीं, बुजुर्ग के हाथ पे हो गई। आजकल लोग कहते हैं ना, हम जब बुजुर्गों की करामतें बयान करते हैं, ये करामत ये करें, सहाबा के हाथ पे तो हुई नहीं, तुम लोग के बुजुर्गों के हाथ पे हो गई। ये मुमकिन है कि एक की फजीलत ज्यादा हो, उसके हाथ पे करामत जाहिर ना हो, और एक की फजीलत कम हो, उसके हाथ पे करामत जाहिर हो जाए। ये मुमकिन है। सुलेमान अलैहिस्सलाम का मकाम ज्यादा था, वो तख्त नहीं लेकर आए। बुजुर्ग का मकाम कम था, उन्होंने सेकंडों में तख्त हाजिर कर दिया। अब जो शिर्क जहनियत वाले लोग हैं वो कहेंगे देखो अल्लाह ने बुजुर्गों को भी इख्तियारात दे रखे, सेकंड में तख्त यहां से वहां उठा के ले आए। इसीलिए हम दाता दरबार पे जाते हैं कि वो सेकंडों में हमल ठहरवा दें। मियां बीवी में हमल नहीं ठहर रहा, दवाएं खा खा के पागल हो गए, तो वहां जाएंगे तो हमल ठहर जाएगा। सही है ना? एक दफा जाएंगे हमल ठहर जाएगा, उनको पास ये इख्तियारात हैं। हम जाएंगे तो हमारे आने वाली मुसीबतों को वो दूर कर देंगे। जब उनको कहा जाता है ये तो शिर्क है, तो कहते हैं फिर सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर के बुजुर्ग ने ये जब किया शिर्क, वो भी तो शिर्क था। तो जवाब क्या है भाई? वो बुजुर्ग ने नहीं किया, वो किसने किया है? अल्लाह ने किया है। वो अल्लाह ने किया है। अल्लाह ने उस बुजुर्ग के दिल में इल्हाम कर दिया था मैं ये काम करने वाला हूँ और इसके लिए मैंने आपकी सिलेक्शन की है, कबूल है? उन्होंने कहा हाँ, हो गया। अगर उन बुजुर्ग के पास ये इख्तियारात होते तो वो तो तख्ती दायमा करते रहते बैठ के। क्या ख्याल है? आज अगर कोई बुजुर्ग हो जिसके पास ये इख्तियार हो, वहां से वो अमेरिका के सदर का तख्त उठा के यहाँ ले आए, उसकी अब तख्त का दौर गया, अब कुर्सियां आ गई हैं कि जी अमेरिका के सदर की कुर्सी चाहिए मुझे ताकि मैं बैठ के उस पर सदर अमेरिका बन जाऊं। ठक कुर्सी आई। तो वो साहब क्या करते? ये जो लोडिंग का जितना काम है इनका सारा बिजनेस। अब क्या ख्याल है भाई? हमें फर्नीचर चाहिए घर में जी, बेटी की शादी है, जहेज के लिए लालू खेत गए या तारिक रोड गए,
लोडिंग के लिए यार उस बुजुर्ग को फोन मिला, ये बेड किसी से नहीं उठ रहा है, ठक बेड दुल्हन के कमरे में, बल्कि दुल्हन ही उठवा के ले आओ, रुखसती की जरूरत क्या है, गाड़ी जाएगी, पौ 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 वो बाजे बजेंगे, फिर जूता छुपाई और 20 किस्म के खर्चे हैं। बुजुर्ग को राब्ता किया, हजरत दुल्हन का वेट काफी ज्यादा है और गाड़ी अभी फौरन मिल नहीं रही है और अब्बा रुखसती करने में ताखीर बहुत कर रहे हैं उसके अब्बा। ऐसे भी अब्बा होते हैं मार्केट में। बुजुर्ग क्या करते, भाई मेरे इतने रेट हैं और मैं सदका करूंगा क्योंकि मैं बुजुर्ग हूँ, वो खाऊंगा नहीं, मैं मुख्तलिफ इलाकों में ताउन करूंगा, इतने पैसे दे, ठक दुल्हन कहाँ, आपके बेड पे। तो अगर ये दाता बुजुर्गों के पास ये इख्तियारात आ जाए ना तो इस कायनात का निजाम तबाह बर्बाद हो जाए। तो वो जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास जो बुजुर्ग थे वो भी एक ही दफा तख्त लेकर आए हैं, ऐसा नहीं है कि बार बार तख्त दाएं से बाएं करते रहे बैठ के। वो तो अल्लाह ने दिल में डाल दिया कि मैं एक दफा आपके हाथ पे ये करामत जाहिर करना चाहता हूँ। तो करामत इसी तरह ही होती है, इख्तियारात नहीं आ जाते किसी के पास कि जब करें जैसे करें वो फौरन होना शुरू हो जाए, ये नहीं होता। तो जो शिरकिया दिमाग के लोग हैं उन्होंने तो इस पे शिरक करना शुरू कर दिया, और जो मुल्हिद हैं, एथियस्ट हैं, खुदा के मुनकिर हैं या खुदा के मुनकिरों जैसा जहन रखते हैं, बाज ऐसे हैं जो अल्लाह को मानते हैं लेकिन वो समझते हैं अल्लाह के पास कोई ताकत नहीं, अल्लाह कुछ नहीं कर सकता, सब कुछ असबाब से ही होता है। तो ये भी मुल्हिदाना सोच के हामिल है। तो ये वाले स्कॉलर भी बुजुर्गों की करामत का इनकार करते हैं कि ऐसा कैसे हो गया, ऐसा कैसे हो गया। तो समझ लो ये असल में तो लेबल ये लगा रहे हैं कि हम शिर्क की नफी कर रहे हैं, लेकिन शिर्क की नफी की आड़ में असल में अल्लाह की कुदरत का इनकार कर रहे हैं, ये कि अल्लाह ये नहीं कर सकता। लिहाजा ये हर कहानी को, हर करामत को बोलते हैं कहानियां, हर करामत को क्या बोलते हैं, कहानियां सुना रहा है। भाई कुछ करामत के वाकयात मुस्तनद जरिए से होते हैं। फजाइल अमाल में जो करामत के वाकयात बयान किए गए हैं वो शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया ने खुद बयान नहीं किए, वो जिन लोगों की किताबों से बयान किए वो सारे मुस्तनद लोग हैं, उनमें बहुत से तो बुखारी मुस्लिम और हदीस की किताबों के रावी हैं। अगर आप उनको झूठा करार दोगे तो आपको हदीस पे एतमाद खत्म हो जाएगा। तभी ये जितने लोग हैं ना जो फजाइल अमाल की करामतों पे एतराज करते हैं, ये मौलाना ज़करिया को तो बोलते हैं कि इन्होंने कहानियां सुनाई है। जिस किताब से मौलाना ज़करिया ने वो करामत का वाकया लिया होता है उस किताब के मुसन्निफ को कभी नहीं कहते कि ये झूठा है। नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात। तभी फजाइल अमाल, फजाइल सदकात की करामतों के वाकयात पे कोई भी एतराज करे ना तो फौरन बोलो कि ठीक है तू अपनी बात पे कायम रहना, जिस किताब से इन्होंने करामत ली है असल में तो उस किताब का मुअल्लिफ झूठा है ना, तो तू बोल के उस किताब का मुअल्लिफ झूठा है। फिर जब वो बोले तो फिर आप बताओ कि इस किताब का मुअल्लिफ क्या था, उसकी हैसियत मुहद्दिसीन की नजर में क्या थी। तभी ये जितने लोग हैं ये बस उम्मत में तफरीका फैलाते हैं। तो एतदाल की राह क्या है, ना तो हर बुजुर्ग की करामत को माना जाए, ये टॉपिक से मैं हट गया, दोबारा से टॉपिक पे आ रहा हूँ, ना तो हर बुजुर्ग की करामत को माना जाएगा, एक बात, मुस्तनद जरिए से जो करामत होगी उसको माना जाएगा। दूसरी बात, करामत का मतलब क्या है, इख्तियारात किसी के पास नहीं है। कभी कभार अल्लाह किसी की फजीलत को बयान करने के लिए, जैसे सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में कोई बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले होंगे, कोई जानता नहीं था उनको, अल्लाह ने उनकी बुजुर्गी को जाहिर करने के लिए उनके हाथ पे करामत जाहिर कर दी कि देखो ये भी मेरे नेक बंदे हैं। तो कभी अल्लाह ऐसा कर देता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि अब हम उसको पुकारना शुरू कर दें। इख्तियारात किसके हाथ में है, अल्लाह के हाथ में। इख्तियारात अल्लाह के हाथ में थे, फिर उसने मूसा की लाठी से, मूसा अलैहिस्सलाम की लाठी से समंदर के 2 टुकड़े कर दिए। किए किसने, अल्लाह ने। तो समंदर के 2 टुकड़े करवाने हो तो किसको पुकारा जाएगा, अल्लाह को। फिर अल्लाह की मर्जी भाई। तो अल्लाह 2 तरह से मदद करता है, एक असबाब से हटके, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम की मदद की, कोई सबब नहीं है, समंदर को 2 टुकड़े में डिवाइड कर दिया, चलो भाई चलो यहाँ से जाओ। जब फिरौन आया दोबारा मिला दिया अल्लाह ने, इस तरह से भी अल्लाह मदद करता है। और एक ये कभी कभार होता है, ये अल्लाह की आदत बोलो नहीं है। आदत अल्लाह की असबाब पैदा करेगा। अल्लाह की आदत क्या है, मिसाल के तौर पर आप कमारे छड़े छाट अल्लाह से दुआ मांग रहे हो मैं भी साहिब औलाद बन जाऊं, तो ऐसा नहीं होगा आपको हमल ठहर जाए और बच्चा पैदा हो जाए, ना ना। या कोई लड़की दुआ मांग रही है अल्लाह बगैर शोहर के औलाद दे दे, औलाद दे दे, कोई आके मौलवी साहब कहेंगे तेरा दिमाग खराब है, शोहर के बगैर औलाद नहीं मिलती। वो क्या माज़ अल्लाह नकले कुफर कि हजरत मरियम को भी तो बगैर शोहर के मिल गई थी। भाई वो वंस अपॉन अ टाइम, कभी अल्लाह ऐसा करता है कि असबाब के बगैर मदद कर लेता, वंस अपॉन अ टाइम, वरना ऐसा नहीं होता। मोजज़े करामात बहुत कम होते हैं और इन पर शरी हुक्म का मदार नहीं होता। खूब समझ लो, शरीयत जो हमें फैसले करने का हुक्म देती है वो मोजज़ों और करामतों को देख के नहीं, बल्कि ग्राउंड रियलिटी को सामने रख के फैसले करने का हुक्म देती है। मोजज़े करामत सिर्फ अल्लाह अपनी कुदरत बयान करने के लिए कि मैं ये भी कर सकता हूँ, इसके ज्यादा इसकी हैसियत नहीं है। मिसाल के तौर पर आप फरार हुए, किसी मुल्क में जंग छिड़ गई, आप भी मजलूमन फरार हुए वहां से, और आपने वो वाला रास्ता इख्तियार किया जहां समंदर है। अब कोई कह रहा है वहां समंदर है, पागल कहाँ जाएगा, आगे नहीं है, इधर से अंडा मोड़ से लेफ्ट साइड पे मुड़ जा, उधर से होता हुआ गुलशन इकबाल से होता हुआ ठट्ठा की तरफ निकल जा। वो कह रहा है नहीं मैं कहाँ जाऊंगा, सैंड स्पिट और हॉक्स बे की तरफ जाऊंगा। किसी ने कहा वहां आगे रास्ता बंद हो रहा है। क्या कहा तुझे अल्लाह की कुदरत पे यकीन नहीं है, मूसा अलैहिस्सलाम भी तो इसी ट्रैक पे चले थे, आगे रास्ता बंद था, उस खुदा ने अपनी कुदरत दिखाई और समंदर को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। तो मैं जब वहां जाऊंगा आगे
اللہ اپنی قدرت سے کشتیاں بھیج دے گا، اللہ اپنی قدرت سے سمندر کو پھاڑ دے گا، تو ہم کہیں گے تیرا دماغ ہو گیا ہے خراب، نہیں آئی میرا خیال ہے بات. ہم کیا کہیں گے؟ تیری کھوپڑی ہو گئی ہے آؤٹ. ہم کہیں گے بھائی موسیٰ علیہ السلام جان کر اس راستے پہ نہیں چلے تھے، بھول گئے تھے راستہ. چلے تو وہ اس ٹریک پہ تھے جو خشکی کا راستہ جاتا ہے، وہ راستہ ہی بھول گئے، بس اللہ نے اپنی قدرت دکھانی تھی. کہ نہیں تم اللہ کی قدرت کے منکر ہو، کیا اللہ سمندر کو 2 حصوں میں تقسیم نہیں کر سکتا؟ بھائی کر تو سکتا ہے، تو اللہ کرے گا، کر تو سکتا ہے، لیکن تجھے یہ کس نے کہا کہ کرے گا؟ ایک دفعہ مجھے یاد ہے کوئی مجھے مشورہ دے رہا تھا، کوئی ایسے بے احتیاطی والا مشورہ دے رہا تھا. میں نے کہا یار حالات ٹھیک نہیں ہے، اس طرح میرا جانا ایسے موقع پہ وہاں ٹھیک نہیں ہے، آج کل تھریٹس بہت ہیں، تھوڑا پرانی بات ہے، جان کا خطرہ ہے. اس نے کہا اللہ نے چاہا تو اللہ بچائے گا. میں نے کہا کہ اللہ نے نہیں چاہا تو تیرا باپ بچائے گا پھر؟ کہ نہیں اللہ نے چاہا تو اللہ بچا لے گا. یہ تو ہمیں پتا ہے اللہ نے چاہا تو بچائے گا، لیکن مجھے پتا ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ نہیں چاہتا. میں بلیچ پی رہا ہوں، اللہ نے چاہا تو اللہ بچا لے گا. مجھے پتا ہے یہاں فلاں جگہ پہ دہشت گردی ہے، قتل و غارت ہو رہے ہیں، نہیں جاؤ بھائی، وہاں پہ بم پھٹ رہے ہیں، حالات خراب ہیں، اللہ نے چاہا تو اللہ بچا لے گا. تو ٹھیک ہے، بہت سے لوگوں کو اللہ نے بچایا بھی ہے. اب کراچی کے جو حالات خراب چل رہے تھے، جگہ جگہ بم دھماکے ہو رہے تھے، بنارس لوگ جاتے تھے نا، وصیت کر کے جاتے کہ میں بنارس جا رہا ہوں. بنارس والا ادھر آتا تھا، وصیت کر کے آتا تھا میں انڈا موڑ آ رہا ہوں. ایسی جنگ چل رہی تھی، لوگوں نے کہا ویزے لے کے جاؤ بھائی. تو کراچی کے حالات دیکھے نا، تو اس میں کہا جاتا تھا بھائی گھر سے باہر مت نکلو، نہیں جی اللہ بچائے گا. اللہ نے چاہا تو اللہ بچائے گا، یقیناً اللہ نے چاہا تو بچائے گا، لیکن اللہ چاہے گا کہ نہیں چاہ رہا ہے یہ ہمیں معلوم نہیں ہے. تو چاہتا ہے کہ اللہ چاہے کہ میں بچوں، لیکن اللہ بھی چاہتا ہے کہ تو جو چاہتا ہے وہ ہو. تو اس لیے معجزوں اور کرامتوں پر فیصلے نہیں کر سکتے آپ. اس کی ایک اور مثال، جب ایک شرعی حکم لوگوں کو بیان کیا جاتا ہے کہ بغاوت کے لیے یا جہاد کے لیے ضروری ہے کہ آپ کے پاس پراپر تیاری ہو، دشمن سے لڑنے کی طاقت ہو. اس طاقت کے بغیر آپ کو نہ جنگ کرنے کی اجازت ہے، نہ مسلح بغاوت کی اجازت ہے. جب تک آپ کے پاس پاور نہیں ہے، سامنے ٹینک ہے آپ کے پاس، اس کے مقابلے میں نہ ٹینک ہے نہ جہاز ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو آپ کیسے بغاوت کرو گے؟ لوگ کہتے ہیں بدر میں کیسے ہو گیا تھا، 313 نے 1000 سے مقابلہ کیا، اور خالد ابن ولید نے 60 سے 60,000 کا حصار توڑا. بھائی بدر میں 313 کا جو 1000 سے مقابلہ تھا وہ نبی کے ارادے سے نہیں تھا، وہ تو کسی اور ارادے سے نکلے تھے. تو مشرکین نے اچانک 1000 کا لشکر لے کے آ گئے، تو وہ تو اس کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں تھا. تبھی پھر مدد اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہے. تو وہ معجزہ تھا کہ 313,000 پہ غالب آ گئے. نبی خود 313 کو لے کے مکہ پہ چڑھائی کے لیے کبھی بھی نہیں نکلے. نبی مکہ پہ چڑھائی کے لیے اپنے ارادے کے ساتھ اس وقت گئے ہیں جب 10,000 کا لشکر تیار ہوا ہے، پھر آپ نے مکہ پہ اٹیک کیا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ دیکھو 13 سال مکہ میں آپ نے جہاد نہیں کیا. کچھ لوگ کہتے ہیں ایمان نہیں بنا تھا، نہ اس وقت کا جو ایمان تھا وہ بعد میں اس لیول کا ایمان تو کبھی بن ہی نہیں سکتا. کیونکہ قرآن کہہ رہے جو ہجرت سے پہلے ایمان لے آئے نا، ان کا ایمان سب سے تگڑا ہے. بلال حبشی کا ایمان رضی اللہ عنہ، ابو بکر کا ایمان، عمر بن خطاب کا ایمان، سیدنا علی کا ایمان، سیدنا عثمان کا ایمان، سیدنا عبداللہ بن مسعود کا ایمان. یہ وہ لوگ تھے جب اسلام انتہائی کمزور تھا، ایسے پاورفل ایمان والے لوگ تھے یہ. اس وقت منافق کا تصور ہی نہیں تھا، لیکن آپ نے جہاد کیا اس 13 سال میں. بولو صبر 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 کی تلقین. اتنا ظلم ہوا ہے. خباب ابن ارت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کے پاس آئے کہ مجھے میرا مالک جو ہے آگ کے انگاروں پہ لٹاتا ہے، اور اتنے بڑے بڑے کھڈے پڑ گئے تھے کمر میں. یا رسول اللہ الا تستنصر لنا، آپ اللہ سے ہمارے لیے مدد کی دعا کیوں نہیں کرتے؟ تو خباب ابن ارت یہ بھی تو کہہ سکتے تھے یا رسول اللہ آپ تلوار اٹھائیں ہم جہاد کرتے ہیں. یہ نبی کہتے تلوار اٹھاؤ ہم کیا کرتے ہیں؟ جہاد. نہیں کیا. آپ نے فرمایا صبر کرو، ایک دن آنے والا ہے کہ ایک عورت زیور سے آراستہ ہو کے صنعاء تک چلے گی، اتنا لمبا راستہ طے کرے گی، کوئی اسے خوف نہیں ہوگا. ایسا امن دنیا میں قائم ہونے والا ہے. لیکن تستعجلون، تم جلدی کر رہے ہو. تو کیوں تلوار نہیں اٹھائی؟ اس لیے کہ بہت تھوڑے تھے اور کافر بہت زیادہ پاور میں تھے. گراؤنڈ ریئلٹی اور اسباب کو سب سے زیادہ فوکس اسلام کرتا ہے. تبھی تو مسلمان دنیا میں مار کھا رہے ہیں، بیٹھے ہوئے پھینک رہے ہوں گے، بس باتیں کر رہے ہوں گے، کسی بھی چیز کا کوئی سبب اختیار نہیں کرتے، نہ صحت کا سبب، بے موقع توکل. تو نبی نے مکہ میں 13 سال صبر کیا ہے کیونکہ طاقت بولو نہیں تھی. اتنے سے لوگ نہیں لڑ سکتے بھائی، اتنوں سے. حضرت بلال کے سینے پہ پتھر رکھے جا رہے ہیں، وہ پتھر نہیں ہٹا سکتے، اور ایسی قوم کو حکم دیا جائے کہ تم ان کے خلاف کیا کرو، لڑائی شروع کر دو. وہاں اتنا کر سکتے تھے کہ جان بچا کے مکہ سے نکل جائیں. جان بچا کے کیا کریں؟ یہ نکلنا بڑا مشکل تھا، مکہ والے نکلنے نہیں دے رہے تھے. اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پلاننگ کی ہے. جب مشرکین نے آپ کے قتل کا فیصلہ کیا تو اللہ نے وحی کی کہ اب آپ مکہ سے نکل جائیں، کیونکہ یہ آپ کو قتل کرنا چاہتے ہیں. تو اس کے لیے بھی پلاننگ کی ہے کہ مکہ اور مدینہ کا جو راستہ تھا وہ استعمال نہیں کیا گیا، کیونکہ مشرکین کو پتا تھا اسی ٹریک پہ چلے ہوں گے. نہ اپوزٹ والا راستہ جو مدینہ سے دور کر دیتا ہے، اس راستے پہ آپ چلنا شروع ہوئے. تو آپ تو معجزہ اور کرامت آپ کے ہاتھ پہ تو معجزے ظاہر ہوتے تھے. آپ کہتے بھائی چلو نکلو یار. بچانے والا کون ہے؟ اللہ ہے بھائی. جس اللہ نے موسیٰ کو بچا لیا
समंदर के 2 टुकड़े करके वो मुझे क्यों नहीं बचाएगा, चलो निकलो। ना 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 ना, फरमाया यहाँ से नहीं उधर से जाएंगे ताकि किसी को शक ही ना हो, किसी को वहम ही ना हो। तो मोजे और करामत के वाकयात सुन के ना, ये सिर्फ अल्लाह की कुदरत पे ईमान लाना है हमने कि अल्लाह कभी कभार इस तरह भी मदद कर लेता है। करना वही है जो असबाब कह रहे हैं। कितने शुगर के मरीजों को देखा है रसगुल्ले खा रहे होते हैं, कहते हैं मौत तो एक दिन लिखी हुई है और अल्लाह है बचाने वाला। मैं उनसे कहता हूँ मौत लिखी हुई है, तेरी बहुत जल्दी लिखी हुई है, क्योंकि अल्लाह को पता था ये शुगर का पेशेंट है, लड्डू के डब्बे खा जाएगा, लिहाजा अगली 1 जनवरी से पहले फरिश्तों को ऑर्डर हुआ होता है कि इसकी लिखी हुई है 31 दिसंबर के 12 बजने से पहले उसको उठा लेना, डेट चेंज नहीं होनी चाहिए। लिखा हुआ तो होता है लेकिन वो लिखा हुआ हमारी हरकतों के हिसाब से ही होता है। समझ में आ रही है बात कि नहीं है? मौत लिखी हुई है लेकिन उसमें हरकतें भी लिखी हुई हैं कि ये इतनी जल्दी मर जाएगा। क्यों? काम सारे मरने वाले करेगा ये, इसलिए क्या हो जाएगा, जल्दी मरेगा। तो मौत का एक दिन यकीनन मुतय्यन है, लेकिन उसके असबाब भी मुतय्यन है। समझते हो कि नहीं समझते हो? तभी मुसलमानों में आप देख लो, मोटा है तो मोटा ही होता चला जा रहा है, फैलता चला जा रहा है। गैर मुस्लिम असबाब को फोकस कर रहे हैं, उस सुबह उठ के वर्जिश भी करते हैं। मैं थाईलैंड में गया तो फजर की नमाज के बाद मैंने देखा फुल मार्केटें खुली हुई है, ऐसे जैसे खचाखच रश होता है बाजार में। अभी सूरज निकला है और इतनी मार्केटें फुल। हमारे यहाँ तस्वुर है 12 बजे भी मार्केटें नहीं खुली हो तो ये कौम सेहतमंद रह सकती है? खाए जा रहे हैं। मेरे सिर्फ पराठे वाले बयानात को फोकस किया हुआ है, वर्जिश वाले बयानात को फोकस किया ही नहीं है। तो ना कोई फिजिकल एक्टिविटी है, ना कोई, फिर बीमार होते हैं। भाई अल्लाह, बीमारी भी अल्लाह की तरफ से, सेहत भी अल्लाह की तरफ से। अल्लाह बहुत बड़े हैं, यकीनन अल्लाह बहुत बड़े हैं। इसी वजह से तुझे इन लड्डुओं की वजह से बीमार कर रहे हैं, इसी वजह से कर रहे हैं तुझे। तो आज मोजज़े और करामत बरहक हैं, लेकिन ये बताने के लिए कि मायूस मत होना, बाज दफा सारे असबाब फेल हो जाते हैं। हमने तो असबाब ही इख्तियार करने हैं भाई कामयाबी के लिए, जैसे नबी ने इख्तियार किए। मक्का में जिहाद नहीं किया आपने, फिर गज़वा बदर में भी एक इत्तिफाकी वाकया हो गया, वरना आपका इरादा 1000 के लश्कर से लड़ने का नहीं था। फिर उहुद में भी मुशरिकीन ने पहल की थी, आपने बढ़ के मक्का पे हमला नहीं किया, तो दिफाई पोजीशन में आप लड़े हैं कि दिफा करो अपना, वो तो करना बनता है ना, वो तो करना ही करना था, दिफाई पोजीशन। फिर गज़वा खंदक में चारों तरफ से कबाइल ने मिलकर हमला का इरादा किया, तो भी आपने दिफा पे इक्तिफा किया, बढ़ चढ़ के उन पे हमले नहीं किए। भाई दिफा करो किसी तरीके से, उसमें मशवरे लिए। मशवरे कैसे लिए? सहाबा कराम ने ये जंग पहले कभी देखी नहीं थी कि चारों तरफ से मिलके कोई हमला कर ले। तो आपने सलमान फारसी को बुलाया कि फारिस में तुमने कभी ऐसी जंग देखी है? उन्होंने कहा हाँ हमने देखी है। क्या करते हो? खंदकें खोदते हैं हम ताकि दुश्मन अंदर ना आए। अब इसके अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं था खंदक, वो खंदकें खोदना आसान काम नहीं था। वो ऐसा नहीं है किसी बिल्डिंग के लिए एक गड़ा खोदा जा रहा है, चारों तरफ वो तमाम एरियाज जहां से दुश्मन के आने का खतरा है, इतने बड़े गड्ढे खोदे जाएं कि दुश्मन का ऊंट और घोड़ा उनको क्रॉस कर ना सके। ये आसान काम था, जबकि मदीना इकोनॉमिकली उस वक्त इंतहाई कमजोर था। भूख से निढाल हो रहे हैं लोग, प्यास से निढाल हो रहे हैं, पेट पे पत्थर बांध रहे हैं, लेकिन आप कुदाल लेके गड्ढे खोद रहे हैं। वहां भी तो आप कह सकते थे भाई ये तो बहुत मुश्किल काम है, मदद का वादा किसने किया है? बोलो, अल्लाह ने किया है। मदद का वादा अल्लाह ने किया है, तो इतनी टेंशन नहीं भाई। बस थोड़ा बहुत मशवरा मैंने ले लिया हजरत अबू बकर से, हजरत उमर से। बाकी फारिस के लोग क्या करते हैं ऐसे मौके पे? वो तो है काफिर। हम लोग होते हैं बोलते काफिर का बच्चा है, उसकी टेक्नोलॉजी को कॉपी कर रहे हो, काफिर के बच्चे हो, हम ऐसे कहते हैं ना। तो काफिर का बच्चा हमें बताएगा कि हमने कैसे जंग लड़नी है। तो हजरत सलमान फारसी मोमिन थे, लेकिन जो स्ट्रेटेजी थी वो किसकी लेकर आ रहे थे? फारसियों की, जो उस वक्त आग की पूजा करते थे। तो नबी ने वो उसको कबूल किया कि बेहतरीन सजेशन है। जब अपना पूरा काम कंप्लीट किया तो फिर मोजज़े जाहिर होना शुरू हुए। फिर मोजज़े हुए हैं कि एक सरीद का प्याला वो 20 लोगों के लिए काफी हो गया। एक दूध का प्याला, एक प्याला है और सारे सहाबा उसको पी रहे हैं, वो प्याला खत्म नहीं हो रहा, क्योंकि जो आपका काम था आपने कर लिया। अब अल्लाह असबाब को फेल करके वो काम जो हमारे बस में नहीं है वो कौन करेगा? अल्लाह करेगा। तभी लड़ना फौजों का काम है जिनके पास प्रॉपर ट्रेनिंग होती है। हमारे यहाँ हर बंदा उठ के खिलाफत की तहरीकें चलाना शुरू कर दे कि कब तक इन हुक्मरानों का जुल्म सहोगे, जिहाद करो इनके खिलाफ। मेरा भी एक क्लिप चल रहा है जिसमें मैं कह रहा हूँ कि अगर पाकिस्तान में हालात खराब हुए ना, हमें दुनिया में कोई पनाह नहीं देगा। हमने तो बहुत लोगों को पनाह दी है, हमें कोई नहीं देगा। इसलिए हुक्मरानों को बुरा भला कहना छोड़ दो। और आगे मैंने वजाहत किया, बुरा भला कहने का मतलब मुसल्लह बगावत, जायज तनकीद करो, ये मैंने कहा है, लेकिन मेरा क्लिप लोग अधूरा चला रहे हैं। लो, मुफ्ती साहब कह रहे हैं हुक्मरानों को बुरा भला भी नहीं कह सकते, जो मर्जी करते रहें। ये मैंने नहीं कहा। जायज तनकीद 100 दफा करो, धरने भी दो, कंटेनर ला के रखो, अपने मुतालबात पूरे करवाओ। अगर नहीं करवाने होते मैं अदालती खुला के खिलाफ इतना क्यों चीखता? मेरा मकसद है मुसल्लह तहरीक की तरफ मत जाओ, बम धमाके, मार धाड़। ये काम किया तो मुल्क में लाशें बिछेंगी, रिजल्ट कुछ भी नहीं निकलेगा। गजा से ज्यादा हालात खराब हो जाएंगे हमारे मुल्क के, क्योंकि ये जो बैठ के बातें कर रहे हैं ना इस्लामी खिलाफत की, इनके पास बातों के सिवा कुछ भी नहीं है।
खिलाफत खिलाफत का लफ्ज इन्होंने बदनाम कर दिया है। हर 4 दिन में कोई उठता है कि पाकिस्तान में खिलाफत का निजाम लेके आऊं। तेरे पास कौन सा मैकेनिज्म है, तेरे पास क्या स्ट्रेटेजी है, पहले क्या करेगा, उसके बाद क्या करेगा, फिर लड़ेगा कैसे? क्योंकि इसीलिए तो आपको फौज से लड़ना पड़ेगा, इस्लामाबाद पे कब्जा करना पड़ेगा। क्या कैसे करेगा? कोई जवाब नहीं है। यूनिवर्सिटियों के लड़कों को और तलबा को एक अंधेरी गली में बंद कर दिया। फिर होता क्या है, एजेंसी वाले इनको उठाते हैं, फिर ये मिसिंग पर्सन बनते हैं। और ये जितने लीडर खिलाफत के नाम पे ये दंदनाते घूम रहे होते हैं, इनको कुछ भी नहीं होता। एजेंसियां इनको कुछ नहीं कहती। एजेंसियां कहती हैं इनकी दावत पे जितने लोग आ रहे हैं ना, उनको खड्डे लाइन लगाते जाओ, इनकी चमड़ियां उधेड़ी जाती हैं, कोई पूछने वाला। तो ऐसे जितने भी स्कॉलर्स हैं ना यूनिवर्सिटियों में आजकल, ये बहुत इस तरह के स्कॉलर्स आ रहे हैं कि देखो ये मौलवी निजाम के खिलाफ नहीं खड़े होते। निजाम के खिलाफ खड़े होने का मतलब क्या है? मतलब पहले वाजे करो, क्या मतलब खड़े होने का मतलब? अगर तुम ये कह रहे हो तोपे गने लेके निकल जाएं, ये निजाम के खिलाफ हम नहीं खड़े होंगे भाई, इससे नुकसान होगा, मुल्क में अनारकी फैलेगी, मुल्क के टुकड़े होंगे और गैर मुस्लिम ताकतों के हाथ में ये कंट्री चला जाएगा, इससे बदतर हालात हो जाएंगे। और अगर निजाम के खिलाफ का मतलब ही कि एहतजाज करो, मीडिया पे धरने देके 100 दफा करो, किसने मना किया भाई? किसने मना किया? बांग्लादेश वालों ने किया ना एहतजाज, कामयाब हुए वो, तो किसने मना किया आपको एहतजाज करने? यहाँ तो बात खिलाफत से शुरू हो रही है। और खलीफा कौन होगा आज तक नहीं डिफाइन कर पाए ये लोग। वो खलीफा होता है वो बेचारा इस काबिल ही नहीं होता कि उसको कोई औरत अपना शौहर बना ले और वो मुल्क का खलीफा बनने निकला होता है। ये यूनिवर्सिटियों में बहुत हो रहा है आजकल। जाएंगे तो कुछ चिश इंग्लिश मारी और फिर मौलवियों को बुरा भला कहा कि मौलवी तो ये कर रहे हैं, मौलवी तो तकरीरें कर रहे हैं, तो तसव्वुफ में लगे हुए हैं, तज़किया में लगे हुए हैं, निजाम की तब्दीली। और निजाम की तब्दीली का मतलब पता है क्या होता है इनका? बगावत। अब तो वाज़े लफ्जों में कहना छोड़ दिया, क्योंकि कुछ लोगों को एजेंसी ने उठा के उनके अगले पिछले गुनाह माफ किए फिर छोड़ दिया, तो वो बगावत का लफ्ज यूज नहीं कर रहे। अंदर अंदर उनके वही जज्बात हैं, खिलाफत, निजाम तब्दीली। अबे क्या मतलब निजाम की तब्दीली? हमारे पास एक सूटेबल पैकेज है निजाम की तब्दीली का। वो पैकेज क्या है भाई? यूनिवर्सिटियां बनाओ, स्कूल बनाओ, तालीम को फोकस करो, ताकि आपकी छत के नीचे जब कोई बंदा पढ़ के फौज में जाएगा, जब कोई ब्यूरोक्रेसी में जाएगा, जब कोई अदलिया में जाएगा, माहौल आप उसको दीनी माहौल दोगे तो वहां जाके फैसले भी कैसे करेगा? अच्छे। और अगर आप इन शोबों में नहीं गए तो फिर ये तमाम अहम तरीन शोबे आपने इस्लाम दुश्मनों के लिए छोड़ दिए हैं। फिर फौज में भी इस्लाम दुश्मन लोग जाएंगे, अदलिया में भी इस्लाम दुश्मन लोग जाएंगे, ब्यूरोक्रेसी में भी इस्लाम दुश्मन लोग जाएंगे, फिर फैसले आपके खिलाफ होंगे और आप धरने देते रहोगे। ये एक सूटेबल तरीका है निजाम की तब्दीली का। ये तरीका नहीं है कि आप उठे और धम धम करके आपने इतने बंदे वहां मार दिए, इतने बंदे वहां मार दिए। इससे कुछ भी हासिल होने वाला नहीं है। और अगर हासिल हुआ तो आपको नहीं होगा, उन ताकतों को होगा जो आपको फेवर कर रही हैं। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? उन ताकतों को फायदा होगा इससे। और वैसे भी मैं बार बार कह रहा हूं, पाकिस्तान में हालात खराब हुए ना, मुझे और आपको कोई पड़ोसी मुल्क ठिकाना नहीं देगा। हमने ठिकाना दिया, वो नहीं देंगे हमें। लोग कहते हैं डॉलर लेके ठिकाना दिया था, तो आप भी तो डॉलर लेके हमें भगा रहे हो वहां से। और हमने कितने अफगानी यहाँ पे जो हमारे भाई हैं, क्या डॉलर लेके हमने उनको यहाँ ठिकाना दिया है? किसने डॉलर लिए भाई? आज भी घूम रहे हैं और हमें खुशी है। 0 से करोड़पति बन गए, उनकी जायदादें हैं, प्रॉपर्टियां हैं। 100 दफा हमें खुशी होती है इससे। मुसलमान है। ज़ियाउल हक की तकरीर आप सुने जाके, जब ये अफगान जिहाद शुरू हुआ था, उसने कहा था, उसके अल्फाज 90, मुझे पूरे अल्फाज याद नहीं, उसने कहा था अफगानों के लिए हमारा मुल्क खुला हुआ है, आए यहाँ पे धड़ाधड़ आए। आपने उस सारे एहसानात को 2 मिनट में धजियां उड़ा दी कि तुमने तो डॉलर के लिए किया था। तो हमें कोई भी नहीं रखेगा। और मालूमात जब तक ऑथेंटिक मालूमात ना हो ना, तबसरा मत किया करो। ऑथेंटिक मालूमात यही है कि तुम्हें कोई भी नहीं रखेगा। सही है, इस ध्यान में रख। ना पड़ोसी रखेंगे, चाहे वो इस्लामी हुकूमत है, हमसे अच्छे होंगे, 100 दफा अच्छे होंगे। उनकी बड़ी कुर्बानियां हैं, 100 दफा कुर्बानियां हैं। उनके शहीदों के खून से खुशबुएं आई हैं, 100 दफा आई हैं। लेकिन मुझे और आपको नहीं रखेगा कोई भी, ये ज़हन में रखना। और सिर्फ ये नहीं कि रखेंगे नहीं, लित्तर मार के बाहर निकालेंगे, लित्तर मार के। बोलेंगे दफा हो यहाँ से, इज्जत से भी नहीं निकालेंगे, लित्तर मार मार के निकालेंगे। वैसे ही मुलाकात के सिलसिले में चले गए तो ठीक है, रहने के लिए गए, लित्तर मार के निकालेंगे, लित्तर मार के। यकीन नहीं आता, जाओ, चले जाओ, समझते हो? बाकी उनकी कुर्बानियों का कोई इनकार नहीं है, जो इस्लाम नाफिज किया उसका कोई इनकार नहीं है, 100 दफा। और सब हमारे भाई हैं भाई, किसी से नफरत फैलाना मकसद नहीं है। जितने पड़ोसी मुल्क हैं हम तो इंडिया से दोस्ती के कायल हैं, जो खालिसतन काफिर मुल्क है। बस सिर्फ इतनी नॉलेज देना मकसद है कि तुम्हें कोई रखेगा नहीं, समझ रहे हो? और सिर्फ निकालेंगे नहीं, लित्तर मार के निकालेंगे। इस पे लोग एतराज कर रहे हैं मेरे बयानात पे। मैं तो जो ग्राउंड रियलिटी वो बयान कर रहा हूँ, बाकी तो हम तो दोस्ती के कायल हैं भाई। और जो भी हैं पड़ोसी मुल्क के हमारे भाई हैं, 100 दफा आज भी हम उनके लिए कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, 100 दफा तैयार हैं। इसको हम सबसे बड़ा जिहाद समझते हैं। लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि बस जो ज़र्फ आपका है वो सारी दुनिया के सब लोगों का नहीं है, इसलिए अपने मुल्क की हिफाजत करो। आज हम किसी को पनाह भी इसलिए दे रहे हैं, दे भी इसलिए रहे हैं कि हमारे पास एक कंट्री है। नहीं हुआ खत्म। जब बात को मैं समेट के खत्म करता हूं, तो अल्लाह 2 तरह से मदद करता है इंसानों की। बाज दफा असबाब के बगैर, जैसे मोज़े और करामात। लेकिन अल्लाह की आदत क्या है? असबाब पैदा कर देता है। क्या पैदा कर देता है भाई? असबाब। ऐसी जगह से असबाब पैदा करता है जहां से आपका गुमान भी नहीं होता। तो फिर मुल्हिद कहता है यार ये तो सबब से हो रहा है ना, ये तो सबब से हो रहा है। क्यों तो सबब से हो रहा है? ये तो अल्लाह कहां कर रहा है भाई? वो सबब पैदा किसने किया है?
اللہ نے کیا ہے. وہ سبب پیدا کرنے والا کون ہے؟ اسلام جو دنیا میں آیا غالب آیا وہ بھی تو اسباب سے آیا نا. وہ اسباب پیدا کس نے کیے؟ اللہ نے کیا ہے. ایسی جگہ سے اللہ اسباب پیدا کرتے ہیں جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں ہوتا. اور بعض دفعہ اسباب فیل کون کرتا ہے؟ اللہ. آپ سمجھتے ہو بہت دولت آ گئی، بہت کچھ ہو گیا، آپ اللہ کو بھلا دیتے ہو. اللہ آپ سے دولت چھین لیتا ہے. چھینتا کیسے ہے؟ سبب پیدا کر دیتا ہے. کوئی ایسی بیماری لگا دی، ساری دولت اس بیماری میں خرچ، جائیدادیں تقسیم ہونا، جائیدادیں بکنا شروع. ایسے لوگ ہم نے دیکھے ہیں، ایک بیماری ہوئی، علاج میں زیرو ہو گئے، بالکل کروڑوں کروڑوں روپے جو انہوں نے کمائے تھے ختم، بھیک مانگنے پہ آ گئے. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالی ایک واقعہ بیان کیا کرتے تھے. ابھی بھی ان کا بیان انٹرنیٹ پہ پڑا ہوا ہے کہ گلشن اقبال میں ایک سیٹ صاحب رہا کرتے تھے، ہر وقت مولویوں کی برائی، مولوی ایسے مولوی ایسے. کچھ لوگوں کو پتہ نہیں، کوئی اللہ وافر میں کوئی بچپن میں کچھ الٹے سیدھے واقعات شاید ہو جاتے ہیں ان کے ساتھ کسی 2 نمبر مولوی کے، تو ہر مولوی کو برا سمجھتے ہیں. بھائی ہر مولوی برا نہیں ہوتا یار، تو ان کو ٹھڑک ہو جاتی ہے، کوئی مولوی ایسے مولوی ایسے مولوی ایسے. ایک صاحب مجھے ملے، ملتا ہی مولوی ایسے مولوی ایسے مولوی ایسے مولوی 2 نمبر. میں نے کہا کیا ہو گیا بھائی؟ پھر انہوں نے واقعہ سنایا کہ بچپن میں جو ان کے ساتھ ہوا تھا، کوئی قاری صاحب تھے، کچھ غلط ہو. تو میں نے کہا یار ایک نے غلط کر لیا آپ کے ساتھ جو 100% اس قاری کو چھتر لگاؤ سالے کو، لیکن یہ تھوڑی کہ سارے قاری ایسے یار، سارے مولوی ایسے. ایک ونس اپون اے ٹائم آپ کے ساتھ ہو گیا اور آپ کو بھی تو چاہیے تھا نا کہ تھوڑا سا اتنا. اس کی تو 100% غلطی ہے، لیکن آپ نے جو اندھا اعتماد کیا وہ کہہ رہے میں تو بزرگ سمجھ کے گیا تھا اس کے پاس. بزرگ بھی بعض بڑے ڈینجرس قسم کے ہوتے ہیں. 2 قسمیں تو بزرگوں کی ہے نا، 2 نمبر اور 1 نمبر. تو بعض دفعہ ایسا ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے پھر آدمی کہتا ہے. تو وہ حکیم اختر صاحب نے فرمایا کہ وہ ہر وقت مولوی ایسے، عالم ایسے، بزرگ ایسے، نہ نماز نہ روزہ نہ زکات. اس کو معدے کا کینسر ہو گیا. کینسر جب ہوا ہے تو حالت خراب. ڈاکٹر نے کہہ دیا اتنے دن کے مہمان ہو. اب دبلا ہونا شروع ہو گیا، ہڈیاں وڈیاں جو بےچارے کینسر ہو گئے. تو اس کو اللہ نے توبہ کی توفیق دے دی. اس کو اندازہ ہو گیا جو میری جو دبدباہٹ اور روب اور سارے ڈاکٹر آج سائنس اپنی ترقی کی انتہا کو پہنچی ہوئی ہے، 1 کروڑپتی آدمی کو زندگی نہیں دے سکتا. جوان بھی تھا. اس کو اندازہ ہو گیا بھائی یہ سب مادی اسباب کی 2 ٹکے کی حیثیت نہیں ہے، موت اپنی آنکھوں سے نظر آ رہی. حکیم اختر صاحب نے فرمایا کہ اس نے سارے علماء کو بلایا، سب سے معافیاں مانگی، بھائی مجھ سے غلطی ہوئی ہے، توبہ کی اور دنیا سے چلا گیا. یہ پرانے زمانے کے ملحد تھے، جب لتر پڑھتے تھے تو اللہ یاد آ جاتا تھا. آج کے ملحد اتنا ڈھیٹ ہے نا، صبح و شام عذاب اپنی آنکھوں سے دیکھے، پسے ابو جہل کی طرح. کیا عبداللہ بن مسعود اس کی سینے پہ بیٹھے ہوئے ہیں گردن کاٹنے کے لیے؟ اس کو مان لینا چاہیے تھا نا، اسلام غالب آ گیا. دیکھو 313 کو اللہ نے 1000 پہ غالب کیا، لیکن وہ کیا کہتا ہے؟ نیچے سے گردن کاٹنا، مرنے کے بعد پتا چلے کسی سردار کی گردن ہے. سمجھ رہے ہیں؟ مرنے کے بعد پتا چلے. آج کے ملحد ایسے ہیں، ابو جہل جیسے. تو اس لیے میرے بھائی جو محبت اللہ کو دینی ہے وہ محبت کیا ہے؟ پکارنا صرف اس کو ہے. تو کرسچینٹی سے بھائی جو ہمارا مذاق اڑا ہے، ہم ہر مسیحی کو نہیں چھڑتے جو اسلام کا مذاق اڑا رہا ہے نا، مسلمانوں نے ٹالرنس نہیں ہے، برداشت نہیں ہے، یہ نہیں ہے وہ نہیں ہے. بھائی مسلمان کا جرم تمہارے جرموں سے ہلکا ہے. تم نے ایک جرم ایسا کیا ہے نا، شرک کا، وہ ایک ترازو کے پلڑے میں جب لا کے رکھا جائے گا تو اللہ کہے گا مسلمان جیسا بھی ہے مانتا صرف مجھے تھا، اور تم جتنے بھی اچھے ہو میرے ساتھ عیسیٰ ابن مریم کو تم نے شریک کر لیا. تمہارا ایک جرم لاکھوں کلو کا ہے، صحیح ہے نا. اور مسلمانوں کے چھوٹے چھوٹے بیسیوں جرم بھی اس جرم کا مقابلہ نہیں کر سکتے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، مشہور حدیث جس کو حدیث جبریل کہا جاتا ہے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں ایک شخص آیا اور کیا تھا؟ شدید بیاض الثیاب، انتہائی سفید کپڑے اس شخص نے پہنے ہوئے، شدید سواد الشعر، انتہائی سیاہ بال، لا یرا علیہ اثر السفر ولا يعرفه منا احد. کتنی عجیب بات ہے، کہہ رہے ہم میں سے کوئی اسے جانتا بھی نہیں تھا لیکن اس پہ سفر کے کوئی آثار تھے بھی نہیں. تو بہت عجیب سی بات ہے یا نہیں ہے کہ ایک بندے کے اتنے سفید کپڑے، جبکہ وہ اس محلے کا بھی، کیونکہ پہلے تو اونٹوں پہ پیدل آتے تھے نا، تو بھائی میلے کپڑے ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں پتہ نہیں کہاں سے آیا ہوگا، مصر سے آیا ہوگا، شام سے آیا ہوگا، کہیں سے آیا ہوگا. وہ لوگ تو سب ایک دوسرے کو جانتے تھے جیسے گاؤں میں جانتے، صدیوں سے اکٹھے رہ رہے ہیں، لیکن کپڑوں کی سفیدی سے لگ رہا ہے بھائی مقامی آدمی ابھی نہا دھو کے آیا ہے، مگر ہم میں کوئی اس کو جانتا نہیں ہے. اور ایسا جوان کے اس کے انتہائی سیاہ بال، اور نبی سے اتنی بے تکلفی کا اظہار جیسے کوئی پرانا دوست ہو. حتی اسند رکبتیہ الی رکبتیہ ووضع کفیہ علی فخذیہ، اپنے گھٹنے نبی کے گھٹنوں کے ساتھ ملا دیے، ایسے 2 زانوں چپک کے بیٹھ گیا، اور اپنے ہاتھ اپنی یا نبی کی ران مبارک پہ رکھ دیے. تو کتنا عجیب منظر ہے. لیکن حضرت عمر فرماتے ہیں ہم میں یہ گویا حدیث کا مفہوم ہے کہ ہم میں ہمت نہیں ہوئی کہ نبی سے پوچھے کہ یہ کون ہے. بھائی دیکھ رہے ہیں بس جو بھی منظر ہے دیکھتے رہو، وہ کیا رہا ہے. بھائی نبی جب نہ اس کو ڈانٹ رہے ہیں نہ اسے کچھ کہہ رہے ہیں، ہوگا کچھ ہمیں نہیں پتا. اور پھر آگے کیا فرماتے ہیں کہ نبی سے سوال پوچھا، یا محمد اخبرنی عن الاسلام، آپ مجھے بتاؤ اسلام کیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتانا شروع کیا، الاسلام ان تشہد لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. سب صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، سب یہ منظر دیکھ رہے ہیں، مگر کسی کی ہمت نہیں ہے کہ وہ نبی کی مجلس میں پوچھ لے. چپ کر کے دیکھتے رہو کیا ہو رہا ہے. ہم ہوتے 20 دفعہ ہم درمیان میں پہلے اس کو گریبان سے پکڑ کے باہر نکالتے ہیں، تو ہے کون، کس سے پوچھ کے آئے.
اور تو پہلے بتا تو تیرے کپڑوں پہ نہ کوئی اثر ہے, تو جن تو نہیں ہے کہیں. بھائی دیکھ رہے ہیں کہ جب نبی کچھ نہیں کہہ رہے تو سب سے زیادہ اعتراض کس کو ہونا چاہیے تھا؟ نبی کو. تو نبی ہم سے زیادہ جانتے ہیں, تو جب وہ خاموش ہے تو ہم بھی کیا کریں؟ چپ کر کے بیٹھے رہے, آرام سے خاموشی سے بیٹھے رہے. اور پھر کتنا عجیب منظر کہ گھٹنے نبی کے گھٹنوں مبارک کے ساتھ ملا کے پوچھ رہے ہیں کہ اخبرنی عن الاسلام, آپ بتاؤ مجھے اسلام کیا ہے. تو آپ نے فرمایا اسلام یہ ہے کہ گواہی دو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. وَتُقِيمَ الصَّلَاةَ وَتُؤْتِيَ الزَّكَاةَ وَتَصُومَ رَمَضَانَ وَتَحُجَّ الْبَيْتَ إِنِ اسْتَطَعْتَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. رمضان زکات دو, رمضان کے روز نماز قائم کرو, زکات دو, رمضان کے روزے, اور استطاعت ہے تو حج کرو. فرماتے ہیں اس نے کہا صدقتا, اے محمد آپ نے سچ کہا. حضرت عمر کہتے ہیں ہمیں اور عجیب, فعجبنا يسألہ ويصدقہ. بھئی سوال بھی پوچھ رہا ہے اور خود ہی کہہ رہے سچ کہا. کوئی یہ تو امتحان لینے کے لیے آیا ہے, اور امتحان کس کا ہو رہا ہے؟ معاذ اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا. بھئی جو سوال پوچھتا ہے وہ یہ تو نہیں کہتا کہ آپ نے جواب بالکل صحیح دیا ہے, اس کا مطلب آپ کو تو پہلے سے پتا تھا, تو پوچھ کیوں رہے ہم سے. لیکن کسی صحابی میں یہ ہمت نہیں ہو رہی کہ نبی کے محفل میں سوال پوچھیں کہ یا رسول اللہ جب یہ پوچھا کیوں اس نے, یہ تو معاذ اللہ آپ کا امتحان لینے آیا گویا. پھر اس نے پوچھا, جبریل کو بعد میں پتا چلا وہ فرشتے جبریل علیہ السلام تھے. پھر پوچھا کہ مل ایمان کیا ہے, مل ایمان. تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان یہ اللہ پر, اس کی کتابوں پر, اس کے رسولوں پر, اس کے فرشتوں پر, آخرت کے دن پر, تقدیر پر ایمان لایا جائے. صدقتا, سچ کہا. پھر انہوں نے پوچھا کہ احسان کیا ہے, پھر آپ نے فرمایا تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم تکن تراہ فإنہ یراک. اللہ کی ایسے عبادت کرو جیسے تم دیکھ رہے ہو, کیونکہ وہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے. صدقتا, اس نے کہا بالکل سچ کہا. متسا, قیامت کب آئے گی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا لا ادری, مجھے نہیں پتا, کیونکہ آپ کو معلوم تھا کہ جیسے مجھے نہیں پتا سامنے والے کو بھی نہیں پتا. سمجھ رہے ہو, یہ کسی کو بھی نہیں پتا. تو یہاں آپ نے جواب میں یہ نہیں کہا مجھے معلوم نہیں ہے, بلکہ آپ نے بتا دیا کہ جیسے تمہیں معلوم نہیں ہے, یہاں تم صدقتا نہیں کہہ سکتے, جیسے مجھے معلوم نہیں ہے تمہیں بھی. اس لیے آپ نے فرمایا مل مسئول عنہا بأعلم من السائل. عربی بڑی خاندانی زبان ہے, خدا کی قسم. عربی جو ہے نا بڑی پیاری زبان ہے, کسی کو صحیح آتی ہو تو عربی کی بلاغت کا عربی میں ہی مزہ ہے. مل مسئول عنہا بأعلم من السائل, جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا. جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ پوچھنے والے سے زیادہ نہیں جانتا. قرآن کی بعض آیتیں ایسی وجد والی ہے نا کہ مزہ آتا ہے ان کو پڑھنے میں. جو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا تھا نا قلنا لا تخف انک انت الاعلی, اس کا اردو میں ترجمہ نہیں بنتا. موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جب جادوگر تھے نا, تو جادوگروں نے ہزاروں لاٹھیاں پھینکی, سانپ بن کے حضرت موسیٰ کی طرف دوڑنے لگی. قرآن کہہ رہے فاوجس فی نفسہ خیفۃ موسیٰ, موسیٰ نے دل میں کیا محسوس کیا؟ خوف. دیکھو قرآن کے الفاظ یہ نہیں ہے کہ موسیٰ گھبرانے لگے, کیونکہ اگر گھبرانے لگتے نا دشمن پہ روب ختم ہو جاتا, دشمن کہتا ہار گئے. قرآن دل کی کیفیت بیان کر رہے, موسیٰ نے گویا اپنے ظاہر پہ کنٹرول کیا ہوا تھا. سمجھ رہے, ظاہر پہ کیا کیا ہوا تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے؟ کنٹرول کے مجھے بالکل گھبراہٹ نہیں ہے. لیکن قرآن دل کی کیفیت بیان کر رہا ہے, دل میں کیا تھا؟ خوف. یہ بلاغت ہے. فاوجس فی نفسہ, خاف موسیٰ نہیں ہے, موسیٰ خوفزدہ ہو گئے. اس لیے ہم کہتے ہیں نا فلاں خوفزدہ ہو گیا, تو اس سے یہ متبادر ہوتا ہے کہ یعنی دیکھنے میں ایسا لگ رہا تھا کیا ہو گیا, اس خوف کے آثار دل سے کہاں آئے؟ جسم پہ. حضرت موسیٰ نے اپنے اوپر کنٹرول کیا کہ یہ اتنا بڑا مقابلہ ہو رہا ہے اسلام اور کفر کا, ایمان اور کفر کا, کہ اگر میں گھبرانے لگا نا ان کے سامنے تو یہ ان سے ان کا morال کیا ہو جائے گا؟ بلند. تو قرآن کہہ رہا ہے اوپر سے تو بڑے کانفیڈنس کے ساتھ, لیکن دل کی کیفیت کون جانتا ہے؟ اللہ. فاوجس فی نفسہ, قرآن کہہ رہا ہے دل کے اندر موسیٰ کو خوف محسوس ہوا. قلنا, ہم نے کہا, ہم نے کیا کہا؟ دل کے اندر وحی کی اللہ نے بھی. دل گھبرا رہا ہے تو دل میں وحی کی, لا تخف, اے موسیٰ خوف مت کر, انک انت الاعلی, آج کے دن تو ہی غالب ہوگا. یہ نہیں کہا انک الاعلی, نا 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 نا, انک الاعلی نہیں کہ تو غالب ہوگا. انکا, دیکھو انکا معنی بھی وہی ہے جو انکا انتا ہے. کا مطلب بھی تو, انتا کا معنی بھی تو. تو جب ایک دفعہ کا کہہ دیا تو دوبارہ انتا کہنے کی کیا ضرورت ہے بھائی؟ ابے چھوڑو یار, رہنے تو, تم لوگ کو بہت مشکل ہے بات سے. مجھے مزہ آ رہا ہے نا اس آیت میں, وہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. قرآن یہ نہیں کہہ رہا انک الاعلی کہ تو کیا ہو جائے گا, تو ہی برتر ہوگا, تو ہی غالب ہوگا. انکا انتا, یہ تاکید کے لیے, اے موسیٰ تو, صرف تو, ٹھیک ہے نا, اکیلا. الاعلی, اور اعلی بھی نہیں ہے. اصولی طور پر خبر پر الف لام داخل نہیں ہوتا. گرامر کے لحاظ سے اصولی طور پر انکا انتا اعلی ہونا چاہیے, یا انکا, سوری انتا نہیں, انکا اعلی. مبتدا معرفہ ہوتا ہے, خبر کیا ہوتی ہے؟ نکرہ. سمجھتے نہیں ہو بات؟ جب پڑھو گے نہیں رات کو تو سمجھو گے نہیں بات. انکا اعلی ہونا چاہیے, اے موسیٰ تو غالب آ جائے گا, یہ مطلب ہوگا سیدھا سیدھا ترجمہ. اس اللہ نے اعلیٰ پہ الف لام لگا دیا. الف لام جب لگتا ہے نا کسی, تو وہ کسی اسپیسیفک چیز کو کہتے ہیں.
جیسے کتاب کا مطلب کوئی بھی کتاب، الکتاب کا مطلب کوئی اسپیسیفک، کوئی خاص کتاب. آپ جب کہتے ہیں بندہ آیا ہے، بچے گھر میں آ کے بتا رہے ہوتے ہیں پنجاب میں بندہ آیا ہے، کراچی میں کہتے ہیں آدمی آیا ہے کوئی. یہ بندہ کا لفظ پنجاب سے امپورٹ ہوا ہے. کراچی میں لوگ کہتے تھے کوئی انسان آیا، کوئی آدمی آیا ہے، تو پنجاب میں کیا کہتے ہیں اس کو؟ بندہ آیا ہے. اچھا شگون کے انسان کا بچہ بن جائے وہ بندہ بن جائے، ٹھیک ہے نا. تو ہم جب کہتے ہیں کوئی بندہ آیا ہے، یہ ایک بندہ آیا ہے، تو وہ ان نون ہوتا ہے. ابو کو بتا رہے ہوتے ہیں ابو ایک انکل آئے ہیں، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کوئی ہے. لیکن اگر ایسا بندہ آیا ہو جس کا آپ کو پتا ہو، یعنی پہلے آ چکا ہو اور آپ اس کے انتظار کر رہے ہو، وہ اسپیسیفک وہ بندہ آ چکا ہو، تو عربی میں کہیں گے البندہ. بندہ عربی کا لفظ نہیں، لیکن میں سمجھانے کے لیے. جا رجل یو سڑے راغلے، یو سڑے کہیں گے نا، یو سڑے راغلے، موقع دے کے بھاگ لے. ایک بندہ آیا ہے، جا الرجل، تو اس کا مطلب وہ ایک مخصوص بندہ ہے جس کا پہلے سے آپ کی کھوپڑی میں تصور ہے. تو قرآن کہہ رہا ہے انکا انت الاعلی. الاعلی کا مطلب کہ جب مقابلہ ہو رہا ہے نا، تو جو شخص برتر آنے والا ہے لوگوں کے ذہن میں گویا کہ اس کا ایک تصور ہے کہ ایک نہ ایک جیتے گا، تو وہ جو جیتنے والا مخصوص شخص ہے، آپ کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے وہ، اور صرف آپ ہی ہو. الاعلی کون ہے آج؟ الاعلی، اعلیٰ نہیں بلکہ الاعلی کون ہے؟ پورا ترجمہ ہو نہیں سکتا اس کا. وہ کون ہے؟ اے موسیٰ صرف اور صرف تو ہی ہے. تو لا تخاف، تجھے خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو کیا بات کر رہا تھا میں، یہ آیت کہاں سے آ گئی؟ ہاں، تو یہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا نا، مل مسئول عنہا بأعلم من السائل، یہ بھی کیا ہے؟ بلاغت ہے. جس سے پوچھا جا رہا ہے وہ مسئول سائل سے زیادہ نہیں جانتا. تو پھر حضرت جبریل نے، وہ جو انسان تھے، وہ جبریل تھے، انسان کی شکل میں آئے تھے. انہوں نے پوچھا کہ علامات بتائیں، تو آپ نے فرمایا ان تلد الامۃ ربتہا. اس حدیث پہ جو ادب والی بات ہے وہ میں بھی پیچھے پکڑ کے رکھنا بھول نہ جاؤں، لیکن اس حدیث میں بات آ گئی ہے. تو ایک دلچسپ بات کیا ہے، آپ نے قیامت کی پہلی علامت بتائی کہ باندی اپنے آقا کو جنے گی. یعنی لونڈی اور غلام سے جو بچہ پیدا ہوگا وہ ماں کا بیٹا کم اور ماں کا باپ بولو زیادہ، ماں کا مولا اور ماں کا آقا زیادہ ہوگا. غلام کی مثال نہیں دی کیونکہ غلام مرد ہوتا ہے نا، اس پہ تصرف تھوڑا سا پھر بھی کم ہوتا ہے، یعنی وہ آپ کی ملکیت میں ہوتا ہے لیکن اس پہ کنٹرول کم ہوتا ہے کیونکہ آدمی ہے. جب عورت آپ کی ملکیت میں ہوتی ہے، لونڈی، اس پہ وہ تو کمزور ہے نا، اس پہ کیا ہوتا ہے؟ آپ کا تصرف زیادہ. تو جو مکمل غلام اور باندی تھی وہ جب جنے گی جس نسل کو، تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جس نے جنا ہے اس کا مقام اونچا، لیکن جس کو جنے گی نا وہی اس پہ کیا کرے گا. یعنی ماں کا تو ایسا حق ہے نا، ماں کو تو ساری دنیا جانتی ہے نا کہ ماں نے کیسے گود میں پالا، کیسے جنا، اور لوگ ماں کے تانے دیتے ہیں نا. حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب حضرت ہارون کی داڑھی پکڑ کے کھینچی ہے نا، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے تورات لینے، پیچھے بنی اسرائیل نے بچڑے کی عبادت شروع کر دی. ہارون علیہ السلام کو نگران بنا کے گئے تھے کہ ذرا ان کی حفاظت کرنا، بڑے نالائق لوگ ہیں، دائیں بائیں نہ ہو جائے. تو جب واپس آئے تو دیکھا کہ وہ کیا کر رہے ہیں؟ بچڑے کی عبادت. تو حضرت موسیٰ کو سب سے پہلے غصہ کس پر آیا؟ حضرت ہارون پر. اپنے بھائی کی داڑھی پکڑ کے کھینچی کہ ما منعک اذ رأیتہم ضلوا، یہ گمراہ ہو رہے تھے، آپ نے روکا کیوں نہیں؟ تو حضرت ہارون نے کیا کہا؟ باپ کا واسطہ نہیں دیا بلکہ ماں کا. لا یبن امہ، اے میری اماں کے بیٹے، اے میری ماں کے بیٹے، کیونکہ یہ رشتہ فوراً سمجھ میں آتا ہے. ماں کا واسطہ کیونکہ محبت کی علامت ہے نا. ابا جو ہے نا وہ تربیت کے لیے اللہ نے بنایا ہے، وہ محبت واپس زیادہ ابا سے امیدیں نہیں لگایا کرے. ابا کی ایک الگ ویلیو ہے، وہ محبت بہت زیادہ کرتے ہیں ابا، لیکن وہ جتلاتے نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں تمیز سے زیادہ لاڈ پیار دکھاؤ گے ابا ہی ہو گیا، تمیز سے بیٹھ وہاں جا کے آرام سے، ٹھیک ہے نا. جو بات ہے ادب تمیز، ماؤں کو زیادہ ادب تمیز نہیں، ماؤں کو لاڈ چاہیے ہوتے ہیں. تو اس لیے ابا محبت تو بہت کرتے ہیں لیکن وہ آسانی سے سمجھ میں نہیں آتی کیونکہ تعظیم اس پہ غالب ہوتی ہے. اماں کی محبت 2 منٹ میں سمجھ میں آ جاتی ہے. تو جب بھی واسطہ دیا جاتا ہے کس کا؟ اماں کا. تو حضرت ہارون بھی واسطہ کس کا دے رہے ہیں کہ بھائی ایک ہی ماں کے ہم دونوں اولاد ہیں، آپ اتنی سختی تو نہ کریں نا، ماں کا واسطہ دے رہا ہوں آپ کو، یبن امہ، اے میری اماں کے بیٹے. تو ماں جو اتنا قریبی رشتہ ہے، جس کی محبت سب کو سمجھ میں آتی ہے، اس کو غلام بنا لینا تو یہ کھوپڑی میں آنے والی بات نہیں ہے. لیکن حدیث میں کیا آتا ہے؟ قرب قیامت میں بیٹا کیا ہوگا؟ ماں پہ حکومت کرے گا، بیٹا ماں پہ حکومت کرے گا. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو جنے، وہ جس کو آپ جن رہے ہیں وہ گویا ایک قسم کی لونڈی غلام ہو، ماتحت ہو، لیکن الٹا حساب ہو رہا ہوگا. تو یہ بھی پتا چل رہا ہے کہ ادب مارکیٹ سے کیا ہونا شروع ہو جائے گا؟ شارٹ. مطلب حدیث کا یہی ہے کہ چھوٹے جو ہے نا وہ بڑوں کی جگہ ہو جائیں گے، اور بڑے، اور یہ خدا کی قسم آج اپنی آنکھوں سے میں دیکھ رہا ہوں، زیادہ تر لبرل لوگوں کے گھروں میں دیکھ رہا ہوں، دیندار گھروں میں کم. باپ اور ماں اپنے بچوں کو اسکولوں میں 15-20 ہزار روپے فیسیں دے کر بدتمیز بنا رہے ہیں باقاعدہ پیسوں کے ذریعے. یعنی اسکولوں میں پڑھا رہے، ماڈرن اسکول ہیں اور بہت ہی ماڈرن قسم کے اسکول جن میں مذہب نہیں ہے. بچہ انگلش بہت اچھی بول لیتا ہے اور ٹھیک ٹھاک فیسیں دے کے کیا کر رہے ہیں؟ اپنی نافرمانی پیسے دے کے سکھا رہے ہیں. آج بھی میرے پاس ایک کیس آیا، کسی کو نہیں پتا چلے گا کس کی بات ہو رہی ہے.
ایک صاحب نے کہا میں نے اپنی بچی کو ایڈمیشن کروایا, میں 20-20 ہزار روپے فیسیں دے رہا ہوں اور وہ چرس پی رہی ہے, وہ پتہ نہیں کتنے لڑکوں سے دوستیاں لگا رہی ہے. تعلیم کو فوکس کرنے کے چکر میں تہذیب کا بیڑا غرق کر, یعنی گویا کہ پیسے دے کے باقاعدہ کیا کیا جا رہا ہے, اپنے بچوں کو خراب کیا جا رہا ہے. تو جنا بھی خود, احسان بھی خود کیا, اور نکلا کیا رزلٹ, وہی آپ پہ کیا کر رہا ہے حکومت, وہ آپ کی ایک بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ وہ دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. تو اس میں بھی ادب کی تلقین کی گئی ہے. جب کچھ اس طرح کے لوگ آتے ہیں نا میرے پاس, کہ باپ بیٹا بیٹھا ہوا ہوتا ہے اور باپ اپنے بیٹے کی شکایتیں کر رہا ہوتا ہے بڑے دھیمے لہجے میں کہ بچے کو غصہ نہ آ جائے, اور بیٹا جواب دے رہا ہوتا ہے بڑی اونچی آواز میں. یہ میں نے بہت دیکھ لیا ہے, بہت دیکھ لیا اپنی زندگی میں. اس سے مجھے فوراً وہ حدیث یاد آتی ہے کہ اس کو باپ ہونا چاہیے اور اس کو بیٹا. باپ کو یہ ڈر لگتا ہے کہ یار اب میری اولاد ہے, یار میں کوئی اونچی آواز سے وہ ایک دم میٹر نہ گھوم جائے. دیکھو یہ اولاد کے نالائق ہونے کی علامت ہے کہ آپ نے اپنے باپ کو یہ اتھارٹی نہیں دی ہے کہ وہ آپ کو ڈانٹ سکے. اگر آپ کا باپ آپ کو ڈانٹتے ہوئے گھبراتا ہے نا, خدا کی قسم یہ باپ کے خراب ہونے کی دلیل نہیں ہے, یہ اولاد کے خراب ہونے کی دلیل ہے. یہ اولاد کے خراب, وہ ڈر لگتا ہے اس کو کہ یار کچھ بول دوں تو ایسا نہ ہو ناراض ہو جائے. میں نہیں کہہ رہا اولاد پہ بیجا سختیاں کریں یا خام خام میں ڈانٹ ڈپٹ کرتے رہے, اس سے تو ڈپریشن کے مریض بنتے ہیں, ماں باپ ظلم بھی کرتے ہیں. اس پہ میں انشاءاللہ بیان کروں گا کہ میرا ارادہ ہے, میں نے جو سینٹ میں بل پیش ہوا نا کہ ماں باپ کو اولاد پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں, شوہر کو بیوی کو ڈانٹنے کی اجازت نہیں, یہ بالکل خلاف ہے, لیکن اس کا ناجائز فائدہ بھی اٹھایا جاتا ہے. تو ماں باپ کو بلا وجہ اولاد پہ ہاتھ اٹھانا شرعن جائز. آج ایک صاحب بحث کرنے لگے کہ مجھے اجازت دی ہے شریعت نے کہ میں اپنے بچے کو تھپڑ مار سکتا ہوں. میں نے کہا آپ کو اجازت شریعت نے نہیں دی ہے کہ بلا وجہ آپ اپنے بچے پہ ہاتھ اٹھائیں, اور خاص طور پہ نابالغ پہ. نابالغ کے حقوق اسلام میں بہت زیادہ ہے. ماں کو اجازت نہیں اپنا غصہ کسی اور پر ہے نکال کس پہ رہی ہے. میں نے ماؤں کو دیکھا ہے طبیعت خراب ہے, جھنجلا رہی ہے, بچے کو پڑھ کے طبیعت سے کوٹ دیا اس کو بیچارہ. بعض بچے ماں کی چنگیز خان جیسی مائیں ہوتی ہیں, وہ بچے ٹھٹر ٹھٹر کے ان کی جو گروتھ ہے نا وہی رک جاتی ہے ان کی. اتنا سختی کا ماحول انہوں نے گھر میں دیکھا ہوتا ہے. تو یہ نہ باپ کے لیے جائز ہے اور نہ ماں کے لیے. تو اس میں علماء کے واقعات بھی سناؤں گا کہ اپنی اولاد کو مارنے سے پہلے کیا ان کے اصول تھے کہ ہم زیادتی نہ کر بیٹھے. تو یہ بھی ہے. اچھا خیر, تو جلدی سے بات کو یہ سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. یہ کیا ہو گیا وہ. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں حضرت جبریل آئے, تو حضرت عمر فرماتے ہیں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فَلَبِثْتُ مَلِيًّا, میں نے جب یہ منظر دیکھا تو میں بہت دنوں تک ٹھہرا رہا. یعنی کچھ دن گزرنے کے بعد بھی حضرت عمر کی ہمت نہیں ہوئی کہ نبی سے پوچھے کہ یا رسول اللہ یہ کون تھے, یہ کیا ہے احترام, کہ بھئی ایسا نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہو جائے. خود کیوں نہیں بتا رہے بھئی, یہ اہم بات ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود معلم تھے, خود بتاتے. تو فرماتے ہیں کچھ دن کے بعد خود نبی نے مجھ سے پوچھا کہ عمر جانتے وہ شخص کون تھا. میں نے کہا اللہ اس کے رسول ہی زیادہ جانتے ہیں. فرمایا ہذا جبریل اتاکم یعلمکم دینکم, یہ جبریل تھے, انسانی شکل میں آئے تھے تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ تعلیم کا صرف یہ طریقہ نہیں ہے کہ استاذ بیٹھ کے بچوں کو پڑھاتا رہے سارا دن بیٹھ کے. یہ نیچرل وے آف ٹیچنگ ہے کہ ایک ماحول بنا دیا, ایک شخص آ رہا ہے, صحابہ اچھا پھر ایک تعجب کی فضا قائم کی گئی تاکہ نا ان کو یہ محفل یاد رہے. اگر ایسا ہی ہوتا وہ نارمل ڈریس سفر والے ڈریس میں آتے تو یہ تو نارمل مجلس ہے بھائی, کوئی مسافر آیا. ایسا ایک مخمصے میں ڈالا گیا کیونکہ جب کوئی ایسی عجیب سی محفل ہوتی ہے نا تو دماغوں میں بیٹھ جاتی ہے, اس کا ایک ایک منظر یاد رہتا ہے. تو اس سے ماحول کی تبدیلی کا بھی انسان پہ اثر پڑتا ہے. تو صحابہ کیا کر رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال پوچھنے سے پہلے ایک اور واقعہ سنا کے بس یہ میں ٹاپک ختم کرتا ہوں. ایک اور واقعہ ہے, حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر یا عصر کی نماز پڑھا, صحیح حدیث ہے. اس میں آپ نے 4 کی جگہ 3 رکعتیں پڑھا تھی. کتنی؟ 3. اب صحابہ سوال نہیں پوچھ رہے کہ یا رسول اللہ یہ آپ سے غلطی سے ایسا ہوا ہے, کیا ہوا ہے, خوف زدہ. حضرت ابو بکر اور عمر بالکل پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں. حدیث میں آتا فہابا ان یتکلماہ, آپ گھبرائے کہ آپ اس بارے میں نبی سے سوال پوچھیں. کیوں؟ ہو سکتا ہے نبی کو اس بات پہ غضب آ جائے کہ بھائی جب میں نے 3 پڑھائی ہیں تو میرے 4 پڑھنے سے جب چاہ کہ ہاں تمہاری یہ نیکی لکھی جا رہی ہے تو حلال کی طرف آؤ اور کسی کی مت سنو. سمجھتے ہو, بائک پہ گاڑی پہ پہلے سے موسٹ وانٹڈ لکھ کے لگا دو, کسی کی مت سنو, اس میں ٹینشنیں آئیں گی, برداشت کرو اللہ کے لیے.